खुशामदीद है आपका इस लाइव नशरियात में और मैं हूं आपकी मेज़बान गजाला निसार। नाजरीन, इस वक्त हम जिला अनंतनाग के उस इलाके में मौजूद हैं। इस इलाके का नाम जो है यूसुफ तेलवनी हो और कहा जाता है ये जिला अनंतनाग का आखिरी गांव, आखिरी इलाका है। लेकिन अगर हम इस इलाके की बात करें तो ये इलाका काफी पसमानदा है। इलाके में बुनियादी सहूलियात का फुकदान है, न सड़क है, न लेन्स ड्रेन्स है, ना ही तरसीली निज़ाम जो है वो बेहतर है। और उसके साथ साथ अगर हम तिब्बी ढांचे की बात करें, तिब्बी ढांचा भी जो है वो भी खस्ताहाली का शिकार है। हमारे साथ कुछ लोग मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। जी, अपना नाम बताएं और ये बताइए इलाके के बारे में कि क्या क्या मुश्किलात हैं यहाँ पे। मेरा नाम है सब्ज़ार अहमद वगी। मैं यूसुफ तेलवनी का बाशिंदा हूँ, पुश्तनी बाशिंदा हूँ। जो मैंने कह दिया है इससे पहले भी और इस वक्त भी मैं कह रहा हूँ कि गाँव हाजा में बुनियादी सहूलियत का फुकदान है। किस किस्म का फुकदान? यहाँ पे जो सड़कें हैं इनकी हालत नाकुत्ता बह है, गड्ढे पड़े हुए हैं। जब मामूली सी बारिश होती है तो कीचड़ मतलब उछलती है, मतलब चलना फिरना दुश्वार होता है। इसके साथ यहाँ का जो तिब्बी ढांचा जो है, प्राइमरी हेल्थ सेंटर यहाँ पे है, वहाँ पे सहूलियत जो है न होने के बराबर है। यानी बिल्डिंग बनी है लेकिन बनी है और वो भी बिल्डिंग खस्ता हालत में है और वहाँ पे स्टाफ वहाँ पे ना होने के बराबर है। डॉक्टर हमारे यहाँ पे नहीं होता है। हमारा इलाका बहुत बड़ा है, हमारा गाँव बहुत बड़ा है, लेकिन डॉक्टर वहाँ पे नहीं होता है। हमें मतलब दूर दूर का सफर करना पड़ता है। अगर इलाके में कोई बीमार पड़ जाता है, इमरजेंसी सिचुएशन आ जाती है, ऐसे में क्या करते हैं? हमें इमरजेंसी में या तो वो बीमार मौके पर ही फौत हो जाता है, या हमें अगर उसको बचने की जरूरत होती है दूर ले जाना पड़ता है, हमें अनाथालय ले जाना पड़ता है। तो ये चीजें हैं। और इसके अलावा मजीद ये है कि लेनेज ड्रेनेज का मसला है। यहाँ पे कच्ची सड़कें हैं, मैग्नेटाइजेशन की जरूरत है लिंक रोड्स की। और मजीद इसके ये भी है कि हमारा जो हमारी बुनियादी डिमांड है वह है एनिमल हस्बेंड्री यूनिट, वो होना चाहिए यहाँ पे कायम। क्योंकि यहाँ किसान भाई बहुत ज्यादा है जो भेड़ बकरियां पालते हैं, जो गाय वगैरह पालते हैं, तो उनका ये जो है वो उनके साथ वाबस्ता है। लेकिन जब हमें जरूरत पड़ती है उनकी दवाई की खातिर तो हमें दूर दराज का सफर करना पड़ता है। तो इस वास्ते हमें हमारी अपील है। क्या आपने कभी मुतलका महकमे की नोटिस में लाया था, या जब भी इलेक्शंस होते क्या आपके पास सियासतदान आते हैं, आपसे किस किस्म के वादे किए जाते हैं? जो भी सियासतदान हमारे पास आए हैं, जिनके साथ हमने बात की है, जो मैं आज कह रहा हूँ यही बातें मैं उस वक्त भी कहता रहा। आज भी मैं वही मसाइल है, यानी तरसीली लाइन्स का, बिजली के तरसीली लाइन्स का जो मसला है। मैंने इससे पहले भी कह दिया है कि बुशीदा खंबे पड़े देख रहे हैं, बुशीदा खंबे पड़े हैं, सफेद के दरख्तों पे तार लटकी हुई है। कहीं तो ये मीटर नस्ब किए गए हैं, तो कहीं अगर वो मीटर नस्ब करते, लेकिन सवाल ये है कि वहाँ पे लकड़ी का ये बुशीदा खंबा है जिस पर मीटर लगाना बहुत उनके लिए किसी किस्म की टेक्निकल प्रॉब्लम होती है। इस वजह से जो गरीब आवाम है उनको फीस में इजाफा होता है। हमें आज अगर 1560-1580 देना पड़ता है, तो अगली दफा अगले महीने हमें 200 देना पड़ेगा। ये हमारे लिए किसी दिक्कत से कम नहीं। क्योंकि आज यहाँ पे एनसी के नायब सदर अनंतनाग इमरान अमीन शाह आए हैं, तो उनसे क्या उम्मीद है वाबस्ता है? इमरान अमीन शाह साहब से हम 1-2 साल से भी वाबस्ता रहे हैं। इनसे हमें उम्मीद कभी है कि जो कुछ कह रहे हैं तो किसी हद तक वो निभा भी रहे हैं। बातों का इजाला यानी मसाइल का इजाला करते रहते हैं। तो उम्मीद कभी रखते हैं कि आइंदा भी इन चीज़ों का वो इन नोटिस लेंगे और हुक्म बाला तक ये हमारी जो शिकायत है, हमारी जो मजबूरियाँ है, हुक्म बाला तक पहुँचाए, ताकि हमारी जो ये नागुफ्ता बहालत है इसका इजाला हो सके। शुक्रिया हमारे साथ बात करने के लिए। तो ये थे यूसुफ तेलवनी के रिहायशी लोग जो हमारे साथ बात कर रहे थे, और इन्होंने बताया कि किस किस्म की परेशानियां, किस किस्म की मुश्किलात इनके इलाके को है। और यहाँ पे आए हैं इमरान अमीन शाह जो कि नायब सदर अनंतनाग हैं एनसी के, इनके साथ बात करेंगे। चूंकि अब इनकी नजरें इन्हीं पे टिकी हुई है, इन्हें कई उम्मीद है वाबस्ता है इनसे बात करते हैं और जानते हैं कि ये किस तरह से इनके मुश्किलात को दूर करेंगे। तो सीधे ही इन्हीं के साथ आपको रूबरू कराएंगे। जी, आपका इस्तकबाल करते हैं। जिस तरह से हमने इस इलाके का जायजा लिया, यहाँ के लोगों में सख्त नाराजगी है। इलाके के लोग कहते हैं कि ये काफी पिछड़ा हुआ इलाका है,
نہ سڑکیں ہیں، نہ لینز ڈرینز ہے، نہ ترسیلی نظام بہتر ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ طبی ڈھانچہ جو ہے وہ بھی خستہ حالی کا شکار ہے. کیا کہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میری طرف سے پورے امت مسلمہ کو آنے والا جو مقدس مہینہ ہے، پرسوں سے یا کل سے شروع ہونے والا ہے، اس کی مبارکبادی ہے. ہم اس علاقے میں دوسری چیز آپ نے سوال کیا کہ یہ علاقہ یوسف جو ہے یہ بہت ہی پسماندہ ہے، اس کو نظر انداز کیا گیا ہے، کیونکہ 2002 سے لے کے 2014 تک یہاں پہ جو ہے کبھی پی ڈی پی کے 2 MLAs، پھر اس کے بعد کانگریس کا 1 MLA آیا ہے. تو نیشنل کانفرنس کا یہاں پہ پچھلے 20 سال سے کوئی ممبر اسمبلی رہا نہیں ہے. تو اس علاقے میں جو تعمیراتی کام جو ہوئے ہیں یا کوئی بھی کام ہوا ہے وہ مخصوص شخص کو دیے گئے ہیں یا اس علاقے کو دیے گئے جہاں پہ ان کے اپنے رفقا یا ان کے اپنے رشتہ دار تھے. لیکن اوورآل اگر دیکھا جائے یہاں پہ 25 سال سے یہاں پہ ان کو ہے پینے کا پانی میسر نہیں تھا. ہم نے کوشش کی اور ہم نے متعلقہ حکام جو ڈی سی صاحب ہے اس کے پاس کافی ٹائم ہم گئے اور ان کو بھی لے کے گئے، اور آنریبل جو ہمارے ضلع کا صدر ہے محمد الطاف کلو صاحب، انہوں نے بھی کوشش کی، اور ہم نے جو ہمارے قائد ثانیہ ڈاکٹر فاروق عبداللہ صاحب ان تک بھی پہنچایا. تو اس علاقے میں کافی 25 سال کے بعد ان کو پینے کا پانی میسر ہوا. اس کے ساتھ یہاں پہ جو گلی کوچے ہے وہ بھی خستہ ہے، یہاں پہ ان کو الیکٹرسٹی ڈیفنگ ہے، یہاں پہ ان کو نہ کوئی کنکریٹ باندھ دیے گئے، نہ کوئی ایسا سسٹم بنایا گیا جس میں یہاں پہ علاقے کے لوگوں کو کوئی سویدھا ملے. ایک سب سینٹر کھولا گیا، اس میں کوئی نہ تو دوائی ہے نہ تو ڈاکٹر ہے. ایک یہاں پہ ویٹرنری یونٹ کھولا گیا، وہ بھی ڈیفنگ ہے. یہ لوگ بہت غریب طبقہ ہے یہاں پہ، تو ان کو کوئی ایسی فیسلٹی نہیں دی گئی ہے. ہم نے کوشش کی اور کافی حد تک ہم نے جو ان کے چھوٹے چھوٹے کام تھے، جیسے ڈرین کا مسئلہ تھا، لین کا مسئلہ تھا، راشن کارڈ کا مسئلہ تھا، یا کسی کو پرسنل کوئی گریونس تھی، ہم نے کوشش کی کہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن تک لیں. اور ہم نے پچھلے 3-4 سال سے اس علاقے کے ساتھ ہمارا لگاؤ ہے، محبت ہے. تو ہم نے کوشش کی یہاں کے علاقے میں یہاں کے لوگوں کو کوئی فیسلٹیز، کوئی سویدھا یا کوئی ان میں کوئی ہم کوشش کریں کہ اس میں اضافہ کریں. تو کیا ہم ایسا سمجھے کہ آپ کی وزٹ کے بعد اس علاقے میں بدلاؤ آئے گا، تعمیراتی بدلاؤ؟ پہلے بھی بہت تعمیراتی بدلاؤ ہم نے لایا ہے، کیونکہ میں نے آپ کو پہلے ہی کہا ہے کہ یہاں پہ ایک پارٹی کے 2 MLAs، پی ڈی پی کے 2 MLA رہے ہیں، اور اس کے بعد یہاں پہ کانگریس کا بھی 1 MLA رہا ہے جو گلزار احمد وانی صاحب تھے. یہاں پہ 2014 میں جو فلڈ آیا تھا اس میں ایک جو پل تھا وہ بہہ گیا تھا، تو اس کے جو پلرز تھے وہ پوری طرح پانی میں تھے. تو جب بھی یہاں پہ کوئی بارش ہوتی تھی تو اس علاقے میں وہ محلہ ایک ہے، ان کو خطرہ لگتا تھا کہ یہاں پہ جو بارش کا پانی آئے گا وہ بند ہو کے ان کے گھروں میں گھس جائے گا. تو ان کا کہنا ہے کہ ہم نے جو ایکس MLAs بھی ان کے پاس بھی گئے، اور جو کنسرن MLA تھا اس ٹائم کانگریس کا اس کے پاس بھی گئے، لیکن کسی نے سنا نہیں. اس کے بعد وہ میرے پاس آئے، اس ٹائم میں انڈیپینڈنٹ کام کر رہا تھا. تو میں نے کوشش کی اور میں نے اپنے افورٹس لگائے اور کوشش کی، اور اس کو میں نے وہاں پہ JCB لا کے اس کو میں نے اٹھایا، وہاں پہ اس کو ڈسٹرائی کر دیا. تو ان کو بہت سے جو 3-4 سال سے یہ ہر ایک جگہ جاتے تھے، چاہے ایڈمنسٹریشن میں، چاہے ایکس MLAs، چاہے اس ٹائم جو پریزنٹ MLA تھا کانگریس کا، لیکن کسی نے اس علاقے ان لوگوں کی طرف توجہ ہی نہیں دی. تو ہم نے اس کے بعد یہاں پہ پینے کا پانی نہیں میسر تھا، اس میں بھی ہم نے یہ کوشش کی. تو 25 سال کے بعد ان کو پینے کا پانی میسر ہوا. باقی چیزیں جو تھے جیسے لینڈ ڈرین کا مسئلہ یا دوسری چیزیں، ہم نے کوشش کی چھوٹے چھوٹے ان کے جو مسئلے ہیں وہ بھی سالو کریں. تو کوشش کی ہم نے، بہت سارے مسئلے ہم نے سالو کر دیے ہیں، لیکن ابھی بہت سارے کام یہاں پہ کرنے باقی ہے، کیونکہ اس علاقے کو 20-25 سال سے نظر انداز کیا گیا تھا. شکریہ ہم سے بات کرنے کے لیے. تو یہ تھے ہمارے ساتھ NC کے وائس پریزیڈنٹ ارناگ عمران امین شاہ، جو ہمارے سے بات کر رہے تھے، جنہوں نے کہا کہ یوسف علاقے کی اگر بات کریں کچھ تعمیراتی کام ہوئے ہیں لیکن ابھی بہت کچھ کرنا باقی ہے، اور جو لوگوں کی امیدیں ان سے وابستہ ہیں وہ کوشش کریں گے کہ اس پہ پوری طرح سے وہ خرے اتریں گے مستقبل میں.